अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ शाज़िया ज़ीशान। उम्मीद है आप सब लोग ठीक होंगे, खुश होंगे, खैरियत से होंगे। नाजरीन, मैं आज एक स्टोरी मेरी नज़रों से गुजरी तो मुझे लगा ये आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करनी चाहिए। ये उन लोगों के लिए है जो ये सोचते हैं कि हमारे मुल्क में तो जो है वो इजहार राय की आज़ादी नहीं है। आप तो कुछ बोल ही नहीं सकते, आपके मुंह बंद कर दिए गए हैं, ताले लगा दिए गए हैं। यहाँ तो बोलने पर पाबंदी है, ना आप कुछ लिख सकते हैं ना आप कुछ बोल सकते हैं। तो जब आप ये स्टोरी सुनेंगे ना तो आप कहेंगे, आप अल्लाह का शुक्र अदा करेंगे, आप कहेंगे शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि हमारे मुल्क में तो बहुत आज़ादी है। सिर्फ आज़ादी नहीं है, मादर पिदर आज़ादी है, जिसकी मैंने हमेशा मुखालिफत की है। अब स्टोरी क्या है? स्टोरी ये है कि सऊदी अरब में एक मेडिकल की स्टूडेंट उसको अफवाहें फैलाने और सऊदी हुकूमत के जो मुखालिफिन हैं, ओपोनेंट हैं, इस तरह समझ लें कि जैसे अगर तहरीक इंसाफ की हुकूमत है और मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी ये लोग मुखालिफिन हैं, ऐसे उस मेडिकल के स्टूडेंट ने हुकूमत के जो मुखालिफिन हैं उनकी ट्वीट्स को वो रीट्वीट करती थी। ये करसे तक ये सिलसिला जारी रहा। इस खातून का नाम सलमा है, 2 बच्चों की माँ है, बरतानिया की लीड्स यूनिवर्सिटी में ये रिसर्चर है। पिछले साल 15 जनवरी 2021 का इस लड़की को गिरफ्तार किया हुआ है। उस वक्त गिरफ्तार किया जब ये छुट्टियां मनाने के लिए आई हुई थी बेचारी यहाँ पे सऊदी अरब में, इंग्लैंड से। ये छुट्टियां फैमिली के साथ मनाने के लिए सऊदी अरब में आई हुई थी और वो बरतानिया वापस जाने की तैयारी कर रही थी जब उसको गिरफ्तार किया गया। अब उसको इस इल्ज़ाम में गिरफ्तार किया गया, ये पिछले साल 15 जनवरी 2021 की बात है। अब देखें, 15 जनवरी से ये जनवरी साल तकरीबन 1.5 साल हो गया है। अब 1.5 साल के बाद उस सऊदी अरब में उस स्टूडेंट को 34 साल कैद की सज़ा सुनाई है। मैं हैरान हो गई ये खबर पढ़ के कि उसका कसूर सिर्फ इतना था कि वो मुखालिफिन की ट्वीट्स को रीट्वीट करती थी। अब जब से सऊदी अरब का ये हुकूमत का ये फैसला जो है वो सामने आया है, दुनिया में बहुत ज़्यादा सऊदी अरब को क्रिटिसाइज़ किया जा रहा है। बड़ी तनकीद हो रही है कि सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान के बारे में कहा जा रहा है कि आप तो आज़ाद सोच के हामिल हैं, आप ही ने ख़वातीन को जो है वो ड्राइविंग की इजाज़त दी, आप ख़वातीन के हुकूक की बात करते हैं। सिर्फ यही नहीं, आप तो इजहार राय की आज़ादी की बात करते हैं। तो ये आपने क्या किया है? आपने सिर्फ एक खातून को सिर्फ इस इल्ज़ाम में कि वो आपके ओपोनेंट्स को वो उनकी ट्वीट्स को रीट्वीट कर रही थी, तो आपने सिर्फ इस इल्ज़ाम में उस बेचारी को 2 बच्चों की माँ जो है छुट्टियां गुजारने आई थी, उसको आपने गिरफ्तार कर लिया। इस पर इंटरनेशनल जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं, इंसानी हुकूक की आलमी तंजीमें हैं, वो इसको बहुत ज़्यादा कंडेम कर रही हैं। सऊदी अरब हुकूमत के इस फैसले पर बहुत ज़्यादा तनकीद हो रही है कि सऊदी अरब तो दुनिया को बताता है कि वो औरतों के हुकूक के बारे में जो है वो बड़ी जो है ना इस पर आज़ादी दे रहा है, औरतों के हुकूक पर बात करता है। लेकिन इस नौयत की सज़ाओं के बाद अब कोई शुबा नहीं है कि सऊदी अरब में सूरत हाल जो है इस हवाले से बड़ी अबतर है। दुनिया तो अफ़गानिस्तान को सिर्फ इसलिए तस्लीम नहीं कर रही है कि वहाँ औरतों की आज़ादी नहीं है और औरतों को उनके जो बुनियादी हुकूक हैं वो नहीं दिए जाते, उनसे उनको महरूम रखा जाता है। तो सऊदी अरब में क्या हो रहा है कि सिर्फ मैं तो बार बार ये सोच रही हूँ कि सिर्फ ट्वीट्स को रीट्वीट्स करने के इल्ज़ाम में। अब ज़रा अपने मुल्क में आ जाएं ज़रा। जो लोग कहते हैं कि हमारे मुल्क में तो आज़ादी नहीं है, आप बोल नहीं सकते, आप लिख नहीं सकते। अब हमारे यहाँ आज़ादी इजहार राय पर पाबंदी नहीं है, मादर पिदर आज़ादी है यहाँ पर। पिछले दिनों आपने देखा कि सानिया लसबेला जो पाक फौज का हेलीकॉप्टर एक हादसे का शिकार हुआ, उस पर कितनी एक कैंपेन चली, कितने शहदा के जो लवाहिकीन थे उनके दिल दुखे, पाक फौज के दिल दुखे। लेकिन मजाल है कि किसी ने इस पर जो है वो माफ़ी तक भी जो है ना वो मांगी हो। ये तो उनको पता चलता है जिनके घरों से जनाजे उठते हैं। उन लोगों के लिए बड़ा आसान होता है किसी के लिए किसी प्रोपेगंडे का हिस्सा बनकर उस पर जो है वो तनकीद करना। ये भी एक ट्वीट का मसला था। ये जो सानिया लसबेला था, ये भी एक बच्चे ने ट्वीट कर दिया, आगे से उसको रीट्वीट करने का इतना सिलसिला फैला कि ये बात जो थी वो एक ट्वीट जंगल में आग की तरह फैल गई। तो यहाँ पर इसके बावजूद अगर कोई कहे कि आज़ादी नहीं है, हमें बोलने नहीं दिया जाता,
تو پھر ان کو تو جو ہے وہ پھر سعودی عرب میں ہی ہونا چاہیے تھا. پھر میں دیکھتی کہ ایسے لوگ جو ہیں وہ سعودی عرب میں اف تک بھی جو ہے نا وہ کسی کے خلاف جو ہے وہ کیسے کر دیتے ہیں. تو ہمارے ہاں میں ایک چیز کی ہمیشہ قائل رہی ہوں کہ ہمیں آزادی ہونی چاہیے, ہمیں آزادی سے بولنے کی اجازت ہونی چاہیے, لیکن مادر پتر آزادی نہیں ہونی چاہیے. اب آپ دیکھیں میں کل سے کیا دیکھ رہی ہوں ٹویٹر پہ, اب یہ کون ٹرینڈ بنا رہا ہے ایک اینکر کے بارے میں, جی فار ڈیش. اب میں وہ نام لینا نہیں چاہتی, میں وہ بولنا بھی نہیں چاہتی, وہ اتنا غلیظ ورڈ ہے کسی لڑکی کے لیے, کسی عورت کے لیے. وہ جیسی مطلب کہ جو بھی اینکر ہیں ان کی جو بھی پالیسی ہے, ان کے جو بھی خیالات ہیں, وہ جو بھی ٹویٹ کرتی ہیں, وہ ان کی اپنی سوچ ہے اپنی جگہ. لیکن یہ جو ہمارے ملک میں ہو رہا ہے یہ کیا ہے کہ آپ کسی کو ذلیل کرنے کے لیے اس کا ٹرینڈ ہی, گالیوں کے حوالے سے آپ ٹرینڈ ہی چلانا شروع ہو جائیں. پھر ایسے لوگوں کو یقیناً جو ہے نا وہ اس ملک کی ہوا ضرور کھانی چاہیے. ایسے لوگوں کو پھر جو ہے نا ان لوگوں کے لیے وہ سزائیں ہونی چاہیے جو ہے نا وہ باہر سے برطانوی جو لڑکی ہے اس کو جو ہے نا وہ سزا دی ہے سعودی عرب میں. تو یہاں پر ہمارے سوشل میڈیا پر کسی کا کنٹرول نہیں ہے. وہاں پر دیکھیں کس طرح سعودی عرب میں جو ہے نا وہ سزا دے دی گئی ہے. تو مجھے تو کل سے بڑا دکھ ہے, افسوس ہے کہ جس طرح یہاں پر ٹرینڈز بنائے جاتے ہیں اوپوننٹس کے اینکرز کو لے کر, صحافیوں کو لے کر, پھر کسی سیاسی شخصیت کو لے کر گالی گلوچ ذاتیات تک اتر کر آپ لوگ ٹرینڈز بناتے ہیں. میں ان کی کل بھی مذمت کرتی تھی, میں ان کی آج بھی مذمت کرتی ہوں. میں سوشل میڈیا سے ہمیشہ اسی لیے دور رہی ہوں, اور میں ہوں بھی اتنا, میں ٹویٹر پہ اتنا زیادہ ایکٹیو نہیں ہوں. میری سوشل میڈیا سے دور رہنے کی وجہ یہی ہے کہ سوشل میڈیا ایک دلدل ہے, گند والی دلدل ہے, کہ جس میں اگر آپ دھنستے گئے تو یہ گند آپ پہ بھی پڑنا ہے. یہ وہ کیچڑ ہے کہ جس میں آپ نے پتھر مارا, یہ چھینٹے آپ پہ بھی پڑنے ہیں. میں سوشل میڈیا کو یہ سمجھتی ہوں, کیونکہ ہمارے ہاں سوشل میڈیا پازیٹیوٹی کے لیے استعمال تو ہو ہی نہیں رہا. ہمارے لیے تو سوشل میڈیا کسی کو ذلیل کرنے کا ذریعہ ہے, کسی کو ذلیل کرنے کا میڈیم ہے. اگر آپ نے کسی کے خلاف کیمپین کروانی ہے, کسی کو ذلیل کرنا ہے, تو آپ سوشل میڈیا کا سہارا لے لو. ہمارے ملک میں تو یہی ہو رہا ہے. میں اس چیز سے بچنے کے لیے میں اپنی سوچ کا اظہار بھی نہیں کرنا چاہتی سوشل میڈیا پہ. میں کوئی ٹویٹس بھی اس حوالے سے نہیں کرتی ہوں. میری اپنی بھی ایک سوچ ہو سکتی ہے, میری اپنی ایک پالیسی ہو سکتی ہے, میرا اپنا ایک نظریہ ہو سکتا ہے. میں بھی کسی سے اختلاف کر سکتی ہوں, میں بھی کسی سے ڈس ایگری کر سکتی ہوں, کسی سے اگری کر سکتی ہوں. لیکن اس سوشل میڈیا کے گند سے میں بچنا چاہتی ہوں, میں گالیوں سے بچنا چاہتی ہوں. میں نہیں چاہتی کہ جو ہے نا وہ ناجائز جو ہے وہ, اگر آپ کسی کو میری بات پسند نہ آئے تو مجھے گالیاں دینا شروع ہو جائے, ذاتیات پر جو ہے وہ اتر آئے. تو میں یہی کہوں گی کہ ہر ماں, بیٹی, بہن, بھائی سب کی عزت کریں, سب کی سوچ کی عزت کریں, سب کی رسپیکٹ کریں, سب کے نظریے کی رسپیکٹ کریں. یہ جو سوشل میڈیا سیل کا جو کلچر ہے نا ہمارے ملک میں, یہ اتنا بھیانک کلچر ہے کہ جنہوں نے اس کلچر کو ڈیولپ کیا ہے, یقین کریں ایک دن آئے گا کہ وہ خود اس کلچر کی بھینٹ چڑھیں گے, اور تب بہت زیادہ دیر ہو چکی ہوگی. یہی ہماری سیاسی جماعتوں کا المیہ رہا ہے کہ ایک ٹرینڈ شروع کرتے ہیں, جیسے نیب کا ایک ٹرینڈ شروع کیا, جن لوگوں نے یہ ٹرینڈ شروع کیا وہ اس کی بھینٹ چڑھے, اور بعد میں پچھتائے کہ کاش ہم نے اس ادارے کو لگام ڈالی ہوتی, کاش ہم نے اس ادارے پر جو ہے وہ امینڈمنٹس کی ہوتی, ترامیم کی ہوتی, ایسی چیزوں کو ختم کیا ہوتا جو آج ہمارے گلے میں پڑی ہوئی ہیں. تو یقین کریے سوشل میڈیا جو سیلز بنا کر جو پرموٹ کر رہے ہیں وہ وقت دور نہیں ہے کہ جو گڑے دوسروں کے لیے کھود رہے ہیں ذلیل کرنے کے لیے. عزت اور ذلت یقیناً اللہ کے ہاتھ میں ہے, اس پہ تو کوئی دو رائے ہے نہیں ہے, کوئی شک نہیں ہے. لیکن کچھ معاملات لوگوں نے اپنے ہاتھ میں لے لیے ہیں, لیکن جب رب کے آگے کسی کی نہیں چلتی ہے. تو اسی لیے کسی کی ذلت, کسی کی عزت, اس کا معاملہ آپ اللہ کے پاس رہنے دیجئے. یہ ٹرینڈز چلا کر آپ یہ فیصلہ نہیں کر سکتے کہ کون غلط ہے کون صحیح ہے. یقیناً ہمیں ہمارے معاشرے کو جو ہے وہ ان رویوں کو بدلنا ہوگا, نہیں تو کل کہیں نہ کہیں اس سب کے گلے پڑ سکتے ہیں, اور پڑ بھی رہے ہیں. بہت شکریہ.